बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ एट 6 में खुशामदीद। मैं हूँ अजहर इकबाल बंगरे। मैं हूँ आसमा इकबाल और प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज प्रोग्राम में कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करने वाले हैं, पहले कुछ इस बारे में आपको आगाह कर देते हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौम से बात की है, कौम को एतमाद में लिया है और कौम को ये समझाने की एक बार फिर से कोशिश की है कि कोरोना से हम किस तरह से बच सकते हैं। क्या क्या इस वक्त इकदाम गवर्नमेंट की जानिब से किए जा रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म ने क्या बताया है, आज हम इस पर भी बात करने वाले हैं। टिड्डी दल के हवाले से रोजाना हम आपको अपडेट कर रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ होने जा रहा है, कितना इलाका जहां पर स्प्रे कर दिया गया है और कहां कहां किसान अभी भी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, कुछ हम इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जो वफाकी वजीर हैं असद उमर, उन्होंने भी कहा है कि जून और जुलाई के महीने में हुकूमत की क्या हिकमत अमली है कि वो कोरोना वायरस से किस तरह नबर्द आजमा होंगे, इसके हवाले से बातचीत करेंगे। और वादी कश्मीर में जो भारतीय अफवाज जुल्म बर्बरियत कर रही है, इसके हवाले से भी आज बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। खबर कहीं भी रूनुमा हो सकती है, लेकिन खबर को आप तक पहुंचाना वसूख के साथ, हक़ाइक़ के साथ, ये सिर्फ पाकिस्तान का सबसे बड़ा टेलीविजन नेटवर्क ही कर सकता है। खबर जिस पर आप यकीन कर सकते हो, पेचीदा मसाइल को एक सराहत के साथ पेश करना। क्यों, कब, कहाँ, कैसे और कौन, हम बताएंगे। पाकिस्तान टेलीविजन पर हर वक्त, हर वक्त न्यूज़ पर। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और जैसा कि हमने आपको बताया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज कौम से बात की है, कौम को ये समझाने की कोशिश की है कि कोरोना से दरपेश जो खतरात हैं उनसे बचना किस तरह से है, एहतियाती तदाबीर का इख्तियार किया जाना कितना जरूरी है और क्यों हमारे आवाम जो हैं इन पर अमल नहीं कर रहे। कुछ आज वज़ीर-ए-आज़म ने इस पर भी बात की है और इससे कितना नुकसान हो रहा है, कितना नुकसान हो सकता है, वज़ीर-ए-आज़म ने इसका तज़किरा भी किया है। साथ ही साथ एक अच्छी खबर वज़ीर-ए-आज़म ने आज ये दी है कोरोना वायरस के हवाले से जो इक़दाम किए जा रहे हैं उस बारे में कि आइंदा आने वाले कुछ दिनों में हम अपने बहुत सारे अस्पतालों के अंदर ये देखेंगे कि जो मुख्तलिफ बेड्स हैं उनकी तादाद में इजाफा किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने आज ये कहा है कि हम ये करने जा रहे हैं कि इस माह के आखिर तक, यानी जून के आखिर तक हम ये देख रहे होंगे कि ऑक्सीजन की सहूलत वाले यानी बाईपैप जो मशीनें आती हैं उनके साथ मजीद 1000 बेड जो हैं वो अस्पतालों में दस्तयाब होंगे। साथ ही साथ आज वज़ीर-ए-आज़म ने आवाम को ये भी बताया है कि क्यों लॉकडाउन जो है उससे वायरस खत्म नहीं होता, लेकिन उससे ये जो खतरा है, ये जो इसका फैलाव है, ये रुक जाता है। और वज़ीर-ए-आज़म ने आज एक बार फिर कौम से कहा है कि अगर आप बार बार जो रिक्वेस्ट की जा रही है हमारी जानिब से, इंतजामिया की जानिब से, गवर्नमेंट की जानिब से, आज वही प्राइम मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट दोहराई है कि आप इन तमाम एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करें, क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो मुल्क तबाही से नहीं बच सकेगा। बिल्कुल। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मजीद ये भी कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान की भरपूर कोशिश है कि कोरोना वायरस को जल्द से जल्द रोका जाए और इसने जो तबाही मचाई हुई है इसका कोई तदारुक किया जाए और इस हवाले से मुख्तलिफ किस्म के इकदाम भी किए जा रहे हैं। और उनका कहना था कि हम देखें तो बड़ी बड़ी मईशतें जो हैं उन्होंने भी अब लॉकडाउन को ख़त्म कर दिया। जैसा कि अमेरिका की उन्होंने एग्जाम्पल दी है कि वहाँ पर काफ़ी सारी अमवात होने के बावजूद अब लॉकडाउन को ख़त्म कर दिया गया है, क्योंकि मईशत का चलना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। और लॉकडाउन से उन्होंने एक बात वाज़ेह करके बताई है कि लॉकडाउन से वायरस फैलना खत्म नहीं होता बल्कि इसे कम कर दिया जा सकता है। और उन्होंने कहा कि अगर हम ज्यादा अरसे तक लॉकडाउन रखेंगे और अपनी मुआशी सरगर्मियां जो हैं उनको बहाल नहीं रखते तो इससे जो हमारा गरीब तबका है, जो दिहाड़ीदार मजदूर है, वो सबसे ज्यादा मुतासिर होगा। और जाहिर है यही वो लोग हैं जिनको इन मुश्किल हालात में ज्यादा जरूरत होती है कि वो अपने जो उनके दिन हैं वो अच्छे से गुजरे। और उनका ये भी कहना था कि इस हवाले से हुकूमत भरपूर इक़दाम कर रही है कि कुछ भी ऐसा ना हो जिससे कि अवाम जो है उनके अंदर कोई इंतशार फैले, उनको जो है वो ज्यादा ज्यादा उनके अंदर वायरस का फैलाव तेजी से देखा बिल्कुल जी। और एहसास प्रोग्राम के हवाले से भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बात की है। एहसास प्रोग्राम के तहत हमने देखा कि 12,000 रुपए
फीकस एक खानदान को दिए गए थे, और ये 12,000 रुपये इसलिए दिए गए थे ताकि अगले आइंदा जो 3 महीने हैं जो कि अब गुजर चुके हैं उनमें सूरत हाल से हुकूमत जाहिर है कोई भी आगाह नहीं था कि क्या होने वाला है, क्या हो सकता है। गरीब आदमी अलबत्ता जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान था। गरीब आदमी की परेशानी ही को दूर करने के लिए उसे मसाइल का सामना न करना पड़े, इसलिए 12,000 रुपये फीकस दिए गए, और इससे यकीनन बहुत सारे खानदानों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिली। लेकिन हमारी हुकूमत और ख़ासतौर पर हमारी मईशत जो है, हमारी गवर्नमेंट को इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रही थी कि इसी तरह से इमदाद का जो सिलसिला है ये जारी रखा जा सके, क्योंकि हम सब ये बात बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि हमारी मईशत पहले से ही बहुत ज़्यादा ज़बूहाली का शिकार थी। लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट ने जब इक़्तिदार संभाला तो उसके बाद ये कोशिश की गई, एफर्ट्स की गई, बैरून मुल्क से सरमायाकारी को लाया गया मुल्क के अंदर, उससे बहुत ज़्यादा संभाला मिला। लेकिन उसके बावजूद हम इस चीज़ के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे कि हम बहुत ज़्यादा लोग जो हैं उनको इसी तरह से इमदाद देते चले रहें और हमारी जो मईशत है उसको सहारा देने के लिए इकदाम ना करें। तो कारोबारी ज़िंदगी का खुलना इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। ये सारी चीज़ें आज वज़ीर आज़म ने आवाम को समझाई हैं। जी बिल्कुल नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और हुकूमत पाकिस्तान अपनी तरफ से इक़दाम कर रही है, लेकिन उसके बावजूद कोरोना वायरस है कि उसको रुकने का नाम नहीं ले रही और आए रोज़ केसेस में इजाफा होता जा रहा है। और गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मज़ीद 4,728 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, और जबकि इसमें 65 अफराद ऐसे हैं जो कि अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड और ऑपरेशन सेंटर ने मुख्तलिफ आदाद शुमार बताए हैं कि पूरे सूबे जो हैं वहाँ पर क्या सूरत हाल है, और कुल तादाद जो है वो बताते हुए उनका कहना था कि अब तक मुल्क भर में जो कोरोना से मुतासरा अफराद हैं उनकी तादाद 1,03,671 से तजावुज़ कर गई है, और वायरस से अब तक जाम बहक होने वालों की तादाद जो है वो 2,067 हो गई है, और 34,355 ऐसे लोग हैं जो कि कोरोना वायरस से लड़कर अब मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हो चुके हैं। ये वो करैक्टरिस्टिक्स हैं, ये वो बातें हैं जिसके बाद हम सबको एहतियात की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि जो केसेस हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ते जा रहे हैं, और अब तो पाकिस्तान में 1 लाख से केसेस ज़्यादा हो चुके हैं, जो कि वाकई तमाम अवाम के लिए खतरे की घंटी है। और अब भी अगर एहतियात ना की गई तो खुदा न खास्ता इससे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। देखो जी, नुकसान तो अभी भी बहुत ज्यादा हो रहा है। 1 लाख से ज्यादा जो है वो तजावुज़ कर गई है मुतासरीन की जो कोरोना वायरस की वजह से इस वक्त मुख्तलिफ अस्पतालों के अंदर मौजूद हैं। मुख्तलिफ जगह पे ट्रीटमेंट भी चल रहा है लोगों का, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुद को आइसोलेट कर रखा है अपने घरों के अंदर। और जो तिब्बी माहिरीन है उनका कहना भी यही है कि अगर आपको जो सिम्टम्स हैं वो बहुत ज्यादा सीरियस नहीं है, अगर आपको सांस लेने में कोई इस तरह की मसाइल का सामना नहीं है, तो आपको चाहिए कि आप घर के अंदर ही खुद को आइसोलेट करें। कहाँ क्या सूरत हाल है इससे हम आपको आगाह रखे हुए हैं। पिम्स के अंदर क्या सूरत हाल है, जो एक बड़ा अस्पताल है जहाँ पर हमने देखा कि शुरू के दिनों में ही बहुत ज्यादा रश बढ़ने लग गया था, आज वहाँ क्या सूरत हाल है ये जानने के लिए हमने राबिता किया है इंचार्ज कोरोना आइसोलेशन यूनिट पिम्स डॉक्टर नसीम अख्तर साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? सलाम जी, बिल्कुल आ रही है। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया, हमें मालूम है आप बहुत बिजी होंगी आजकल इन दिनों में, लेकिन फिर भी आप हमारे न्यूज शो के लिए वक्त निकाल रही हैं। सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो कोरोना आइसोलेशन यूनिट कायम किया गया है पिम्स के अंदर, यहाँ क्या सूरत हाल है, आप क्या बताएंगी? कितने पेशेंट्स इस वक्त आपके पास मौजूद है, कितने ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है, कितने लोग जो हैं वो एक्सपायर्ड हो चुके हैं, कितने लोग जाँ बहक हुए हैं, जान से गए हैं, और मजीद कितने केसेस आपके पास रोजाना आ रहे हैं, आप डील कर रहे हैं लोगों को? और जी जी जी, मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताती हूँ कि हमारे पास जब आप पिम्स के अंदर एंटर होते हैं तो वहाँ पे कोरोना के लिए एक ट्रियाज का एरिया बनाया गया है। ठीक है। वहाँ पे दिसंबर से लेकर अभी तक हम कम से कम 30,000 से ज्यादा पेशेंट्स को देख चुके हैं, और वहाँ से जो पेशेंट स्क्रीन होते हैं वहाँ से फिर उनको आइसोलेशन वार्ड में भेज दिया जाता है। वहाँ पे मजीद उनकी टेस्टिंग भी होती है और मजीद उनको एग्जामिनेशन करके देखा जाता है कि उनको एडमिशन की जरूरत है कि नहीं। तो यहाँ पे जो हमारे पास पेशेंट आए वो तकरीबन 6,000 से ज्यादा हैं। इनमें से जो हमने टेस्टिंग की है वो 5,000 से ज्यादा केसेस की अब तक हम स्वैब टेस्ट ले चुके हैं, और तकरीबन 1,324 केसेस हमारे पास पॉजिटिव आए हैं जिनका हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद है।
اور اس کے ساتھ ہی بتاتی چلوں کہ چونکہ پچھلے 1-2 مہینے میں تھوڑے سے کرٹیکل پیشنٹس ہمارے پاس آ رہے تھے، تو تقریباً 70 کے قریب لوگ ایسے ہیں جو کہ کورونا کی بیماری کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور کیورڈ کیسز بھی آبویسلی کافی زیادہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتی چلوں کہ پمس چونکہ آپ کو پتا ہے ٹرشری کیئر ہاسپٹل ہے، یہاں پہ ہمیشہ ریفرل آتے رہتے ہیں۔ بالکل ہماری بیڈ کی کیپیسٹی جو ہے وہ بڑھائی گئی ہے، پہلے 10 بیڈ سے 30 بیڈ اور اب 75 بیڈ سے ہم نے آئسولیشن قائم کر دیا، یعنی ڈفرینٹ وارڈز میں ہم نے آئسولیشن کے پیشنٹس کو رکھنا شروع کیا ہے۔ تو کیپیسٹی تو ہمیشہ آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ تو کیا آپ کو ایسی ریکوائرمنٹس کچھ آپ نے گورنمنٹ سے، کچھ انتظامیہ سے آپ نے کچھ چیزیں بتائی ہوں گی جن کی آپ کو کمی درکار ہے؟ کچھ ہم چاہیں گے کہ آپ وینٹیلیٹرز کے بارے میں بھی آگاہ کریں، بایوساز کے بارے میں بھی ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں، آپ کے پاس موجود ہیں نہیں ہیں، آپ کی گورنمنٹ سے بات چل رہی ہے، کچھ مزید جو سہولیات آپ کو درکار ہیں اس بارے میں۔ اور ایک اور چیز جو کہا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ، بہت زیادہ مسکنسیپشن یہ پایا جا رہا ہے کہ شاید جو بھی مریض آتا ہے، سر درد ہے یا معمولی نزلہ زکام ہے، اس کو بھی ہاسپٹل والے یہ کر رہے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں جی تو کورونا کا پیشنٹ ہے، ہاتھ لگانے کو ڈاکٹر تیار نہیں ہے اسپتالوں میں، کیا واقعی ایسا ہے؟ جی میں آپ سے دونوں سوالوں کا جواب دیتی ہوں۔ وینٹیلیٹرز ہمیں پرووائڈ کر دیے گئے ہیں اور اب اس وقت تقریباً 26 وینٹیلیٹر ہمارے پاس ہیں اور سارے کے سارے فنکشنل ہیں اس وقت۔ تو وینٹیلیٹرز کا معاملہ شروع میں تھا، لیکن اب یہ ہے کہ ہمارے پاس کافی نمبر ان کا موجود ہے اور یقیناً کرٹیکل پیشنٹس کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، تو وینٹیلیٹرز کی جو یوزیج ہے وہ بھی بڑھی ہے۔ دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر پیشنٹ کو کورونا کا پیشنٹ لیبل کر دیا جاتا ہے، تو یہ تھوڑی سی مسکنسیپشن ہے لوگوں کے ذہن میں، بلکہ بہت سارے پیشنٹس ہمارے پاس یہ کہتے ہیں کہ ہم ہاسپٹل نہیں آئیں گے کیونکہ اگر ہم آ گئے تو ہمیں بھی کورونا کا لیبل لگا دیا جائے گا۔ کوئی بھی پیشنٹ جس کو بخار ہوتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے تو زیادہ تر لوگ ہاسپٹل آنے کو پریفر ہی نہیں کر رہے، ایسا بھی ہے۔ لیکن یہ میں کلیئر کرتی چلوں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ کورونا کے پیشنٹس کی جو خاص علامات ہوتی ہیں ان کی اسسمنٹ کی جاتی ہے، ہسٹری لی جاتی ہے اور اس کے بعد پھر ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ ان کا ٹیسٹ ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے، اور ٹیسٹنگ کے بعد پھر آپ بتاتے ہیں کہ کسی پیشنٹ کو جو ہے۔ اچھا تو ڈاکٹر صاحب جو ویسے اور پیشنٹس آتے ہیں جیسے کہ پمس کے اندر بہت سارے پیشنٹس ایسے بھی ہوں گے جن کی سرجری ہونا ہوتی ہوگی یا دیگر اور مسائل کو جو لے کر آتے ہیں، آپ نے کہا کہ یہ جو ایک آئسولیشن وارڈ ہے اس کے علاوہ بھی آپ نے پیشنٹس کو دوسری جگہ پر منتقل کیا ہے، تو جو دوسرے کیسز ہیں کورونا سے جو ہٹ کے ہیں، سرجریز ہیں یا اور دیگر پیشنٹس ہیں، ان کو بھی آپ لوگ ٹریٹ کر رہے ہیں؟ آنے کی اجازت ہے؟ کیسز آ رہے ہیں؟ جی بالکل کر رہے ہیں، بالکل کر رہے ہیں۔ دیکھیں پمس میں جو ہماری ایمرجنسی کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ کبھی بھی کلوز نہیں ہوا، اس میں بھی پیشنٹ ہے۔ اسی طرح کارڈیک سینٹر میں جو پیشنٹ آ رہے ہیں کارڈیک ایمرجنسی کے ساتھ، وہ بھی کلوز نہیں ہوا، اور یعنی او پی ڈیز اگر سے اس طرح سے نہیں چل رہی، لیکن سارے کے سارے ایمرجنسی کیسز کو ہم لوگ ڈیل کر رہے ہیں۔ اور پچھلے سال کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، یہ میں وضاحت زیادہ کروں یا بعد میں کروں جب سب ختم ہو جائے، کیونکہ یہ ابھی کا جو متعلقہ جواب ہے وہ آپ دے دیں، پھر بحث کے بعد آپ پوری ڈیٹیل۔ میرے خیال میں صرف مختصر یہ کہنا چاہوں گا، پھر میرے پاس کیونکہ میں اس پہ بھی تقریباً 20-25 منٹ بولنا چاہوں گا، تو میں صرف اس وقت یہ اس پہ پوری ہم بحث شروع کرا رہے ہیں فخر امام صاحب۔ جی وہ اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ میں صرف ہمارے جو ساتھی ہیں معزز اراکین، ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت حکومت کر رہی ہے، جہاں تک یہ رولز آف بزنس کا تعلق ہے، پوسٹ 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، ہماری جو منسٹری ہے اس کی جو ذمہ داری ہے اس کے 3 پہلو ہیں کہ ہم انٹرنیشنل ایجنسیز اور اس میں FAO فوڈ اینڈ ایگریکلچرل آرگنائزیشن جو UN کی مین انسٹیٹیوشن ہے جس کا سینٹر روم میں ہے، وہ آگاہی کرتی ہے گلوبلی کہ یہ جو ٹڈی دل کا مسئلہ ہے یہ کیا ہوگا، اور انہوں نے ہمیں آگاہی پچھلے 15 سال سے وہ ہماری کر رہی ہے۔ پھر ہمارا جو دوسرا اس میں ذمہ داری ہوتی ہے ہماری منسٹری کی، وہ ہے ہماری جو انٹرنل ہم سروینس جس کو کہتے ہیں ہم کرتے ہیں، اور تیسرا ہمارا یہ ہے کہ جتنی بھی ایریل کنٹرول تھرو سپریز ہوتا ہے وہ کرتے ہیں، اور نارملی FAO کی یہ ریکمنڈیشن ہے، اور پرسوں بھی ان کے ماہرین سے ہماری بات ہو رہی تھی بذریعہ ویڈیو لنک، تو وہ یہ کہتے تھے کہ جو ایئر کرافٹ کا استعمال ہے وہیں ہونا چاہیے جہاں کے ڈیزرٹ ہے یا جہاں کے نان کراپڈ ایریاز ہیں، کیونکہ ان کے تجربے کے مطابق اگر اس کو آؤٹ آف دا وے جا کر کراپڈ ایریا پہ کر دیا جائے، کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ جہاں وہ ڈیزرٹ میں آ کے ہیچنگ کرتی ہے، بریڈنگ کرتی ہے، تو وہی کنٹرول اگر ہو سکتا ہے اگر وہ کہیں لارج سوارمز میں بیٹھے ہوئے، ورنہ ایک دفعہ وہ کراپڈ ایریا میں آ جائے، اور اس دفعہ تو آئی ہے، پچھلے سال بھی آئی تھی، اب بھی آئی ہے،
تو پھر اس کی زیادہ گراؤنڈ آپریشن کے ذریعے کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے جو بیسٹ اکوپمنٹ ہے، اور یہ مسئلہ بنتا ہے، ایک طرف اکوپمنٹ ہوتی ہے، ایک طرف ہیومن ریسورس ہے، تیسری طرف کیمیکل ہے. یہ تین پہلو ہیں اس کے کنٹرول کے. پر سب سے امپورٹنٹ اس کا جو مسئلہ ہے وہ سرویلنس کا ہے کہ آپ کو پہلے پتہ ہونا چاہیے. اور یہ جو اس وقت ریزیڈول گھوم رہا ہے ہمارے ہاں، جو اس وقت نقصان ہوا ہے ہمارا مختلف اضلاع میں، اور کافی حد تک میں سمجھتا ہوں چاروں صوبوں میں ہوا. ہم نے چاروں صوبائی حکومتوں کو ہر دوسرے دن کہتے ہیں کہ ہمیں دو قسم کے ڈیمیج ہوتے ہیں. ایک تو جس کو لاس کہا جاتا ہے 100% ڈیمیج، ایک ہوتا ہے انکریمنٹل ڈیمیج 10%، 25%، 50%. تو ہم نے ان سے اعداد و شمار کہا ہے کہ ہمیں فوری طور پر بھیجیں. انہوں نے ہمیں وعدہ کیا ہے کہ چند دنوں میں بھیجیں گے. ابھی تک کل تک ہمارے پاس یہ اعداد و شمار نہیں ہے. جیسے ہی آئیں گے تو اسی ہاؤس کے سامنے وہ میں از خود پیش کروں گا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو اس دفعہ ٹڈی دل کا نارملی یہ ہوتا رہا ہے 1960s اور 1990s میں کہ جب اس کا اٹیک ہوتا تھا تو ایران سے یا مڈل ایسٹ شروع تو ہوتا تھا ہارن آف افریقہ سے، اور اس کی پرواز جو ہے وہ 90 میل ڈیلی ہے، 90 miles پر ڈے. تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ چند دنوں میں یہ کانٹیننٹس کراس کر کے آگے آ جاتا ہے. اور اس کے جتھے، اس کے 3-4 قسم کے جتھے ہوتے ہیں. جب چھوٹے ہوتے ہیں ان کو گروپ کہتے ہیں، اس سے بڑا ہوتا ہے اس کو سواملٹ کہتے ہیں، اس سے بڑا ہوتا ہے اس کو سوام کہتے ہیں، اس سے بڑا ہوتا ہے تو میگا سوام کہتے ہیں. جو میگا سوام ہوتا ہے وہ ماسکو سٹی جتنا بڑا ہو جاتا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ اگر کسی جگہ جیسے یہ صومالیہ میں اس نے اٹیک کیا میگا سوام میں، تو وہاں تقریباً اس نے 5 لاکھ ایکڑ ڈسٹروائے کیا. اور یہ کس چیز کو کھاتی ہے ٹڈی؟ کلوروفل، گرین. اور گرین جو ہوتی ہے نیو لیوز، اس میں زیادہ آسان ہوتا ہے کلوروفل پہ اٹیک کرنا. اور اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا، جیسے میرے بھی ساتھی، میرے بہت پرانے ساتھی محترم ریاض پیرزاد صاحب بتا رہے تھے کہ جو نیا لیف ہوتا ہے، جیسے ابھی کاٹن سو ہوئی ہے، جیسے اس کے لیوز نکلتے ہیں، اس کے اوپر اگر یہ آ جائے تو اس کو ڈیمیج کرتی ہے. اور اگر کوئی نئے برڈز ہوں اس کو بھی یہ ڈیمیج کرتی ہے. کلوروفل اور اس کی جو اپنی اور اس کی جو تعداد ہے، یہ جس طریقے سے بڑھتی ہے، ایک میں سے 200 سے لے کر 1100 تک اس کی ملٹیپلیکیشن. تو یہ صرف ملینز میں نہیں، بلینز میں نہیں، یہ ٹریلینز میں چلی جاتی ہے. تو ہمیں اس کے لیے بہت ہی ایک منصوبہ بندی ایسی کرنی پڑے گی، اور کافی حد تک کی ہے، پر ہمیں آگے جانا پڑے گا. اور اس کے جیسے میں نے کہا کہ مشینری میں ایئر کرافٹ، ہمارے پاس ایئر کرافٹ نسبتاً کم تھے. پچھلے سال ایک زمانے میں ہمارے پاس 20 ہوتے تھے وفاقی حکومت کے پاس، کیونکہ ہر سال یہ ٹڈی دل آتی تھی. پچھلے سال ہمارے پاس 3 یا 4 رہ گئے تھے. انفارچونیٹلی ایک کریش کر گیا بہاولپور میں، وی لاسٹ اے پائلٹ، وی لاسٹ این انجینئر. ہمارے پاس پھر 3 رہ گئے تھے، صرف ایک پائلٹ تھا اور وہ بھی سپر اینیویٹڈ. اس کے علاوہ پھر اب پائلٹس ہم نے آتے ہی جب فائل آئی میرے پاس، اسی دن ہم نے کہا کہ ان کو فوراً ریکروٹ ہم نے ایک دم کر لیے، اور وہ ان کو ٹریننگ کے بعد فنکشنل ہو جائیں گے. پر ایک بات میں یہ کہوں گا کہ ہماری جو فکسڈ ایئر کرافٹ ہیں، 2-3 ابھی کھڑے ہیں، ایک سکر میں کھڑا ہے، ایک ملتان میں، 5 ہیلی کاپٹر ہمیں پاکستان آرمی نے دیے. قومی اسمبلی سے براہ راست ہم آپ کو مناظر دکھا رہے تھے. وفاقی وزیر برائے غذائی تحقیق و تحفظ سید فخر امام ٹڈی دل کے حوالے سے اظہار خیال کر رہے تھے. کیا کچھ گورنمنٹ کی جانب سے کیا جا رہا ہے، اس پر انہوں نے اظہار خیال کیا ہے، بتایا ہے. اسی بارے میں آج ہم بات کریں گے ڈاکٹر اسحاق مستوری صاحب سے، ڈائریکٹر پلانٹ پروٹیکشن ہیں PARC کے لیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آج پھر آپ وقت نکال رہے ہیں ہمارے اس نیوز شو کے لیے. ابھی اگر آپ نے نہیں سنا ہے تو کچھ آپ کو بتا دیں. سید فخر امام صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں بات کر رہے ہیں، اظہار خیال کر رہے ہیں ٹڈی دل کے حوالے سے کیا گورنمنٹ اقدامات کر رہی ہے، اس پر باقی جو اراکین ہیں ان کو اعتماد میں لے رہے ہیں. کچھ آپ ہمیں بتائیں گے آپ کیا اقدامات ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، کس پیمانے پر ہو رہے ہیں، آیا یہ اس سطح پر ہیں کہ ہمارے کسان کو فوری طور پر نقصان سے بچایا جا سکے؟ دیکھیں یہ کوئی صرف ہمارے پاس نہیں ہے، یہ کیڑا کوئی تین کوئی ہاٹ اسپاٹ اس کے بنے ہوئے ہیں پوری دنیا میں. بالکل. جس میں ہارن آف افریقہ ہے، جس میں کینیا، صومالیہ وہاں سے، اور دوسرا ایران اور پاکستان کی بارڈر پہ جس میں بلوچستان بھی شامل ہے، اور تیسرا جو ہے ہمارے پاس یمن میں پاپولیشن ہے. تینوں جگہوں سے پاپولیشن آ رہی ہے بلکہ.
तो ये 2 महीने तकरीबन 15 जुलाई तक ये आती रहेगी, और हमें कंटिन्यूसली एफर्ट्स, जो फखर इमाम साहब ने भी कहा होगा, हमारे मिनिस्टर साहब ने, तो हमारी एफर्ट्स कंटिन्यूस चलती रहेंगी, ये कोई रुकने वाला, और थ्रू जो है डिफरेंट 4x4 वीक। हमारी सारी तैयारियां डॉक्टर साहब मुकम्मल हैं, ये जो ऑपरेशन होगा आपने फरमाया? जी बेहतरीन तैयारियां हैं, मुकम्मल हैं, लेकिन उसके बावजूद जब ये आता रहेगा थोड़ा बहुत डिस्टर्ब करता रहेगा, पैनिक क्रिएट करता रहेगा, इसीलिए ही हमने इतनी सारी टीमें बनाई हैं, फार्मर्स को इन्वॉल्व किया है, ताकि वो हमारे साथ मिलके एग्रीकल्चर एक्सटेंशन डिपार्टमेंट, पाकिस्तान आर्मी, मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल फूड सिक्योरिटी के साथ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, इन सब के साथ मिलके तो हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं आराम से। ठीक है। अच्छा, ये कुछ PARC के हवाले से, पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल के हवाले से मैं आपसे बात करना चाहूंगी। उस रोज भी आप हमारे साथ शो में मौजूद थे, आपने कहा जी रिसर्च हो रही है, कोशिशें की जा रही हैं कि ज्यादा से ज्यादा जितना इसमें आगे बढ़ा जा सकता है, कोई नया तरीका कोई ढूंढा जा सकता है, कोई ऐसी चीज जो इसको मजीद कंट्रोल कर सके। तो रिसर्च के हवाले से आप बताएंगे कि हम कहाँ तक पहुंच गए हैं, किसी और मुल्क से हम हेल्प ले रहे हैं, कुछ इस बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे जो रिसर्च की जा रही है। जी देखिए, रिसर्च की जब बात की जाए तो रिसर्च कोई 1-2 दिनों में कोई मतलब मसले का हल नहीं निकल आता, उसमें टाइम लगता है। रिसर्च के प्रोजेक्ट हमने इनिशिएट जरूर किए हैं, इनवाइट किए हैं, और 3 यूनिवर्सिटीज में इस वक्त रिसर्च चल रही है इनके, ताकि इन कीड़ों में बीमारी कैसे फैलाई जा सके डिफरेंट फंगस के थ्रू, खास करके मेटारिजियम पे जो बेहतरीन फंगस है इस लोकस के बीमारियां पैदा करने में, तो वो भी 14 से कोई 20 दिन लगाता है इसको खत्म करने में। सही। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जैसे आपने कहा कि रिसर्च अभी तालीमी इदारों में शुरू है, यूनिवर्सिटीज पे रिसर्च कर रही हैं, मुझे अब ये बताइएगा कि क्या आपको पहले से अंदेशा नहीं था कि जो टिड्डी दल है ये हमारे मुल्क पे हमला करेगा, और इसके लिए आप लोगों ने पहले से कोई ऐसे इकदाम नहीं किए हुए थे कि इसका जो असर रसूख है उसको कम किया जाए? देखिए, ये कीड़ा कोई मतलब ये नहीं है कि हमारे यहाँ पैदा हुआ है, ये मैं कह रहा था कि कम अज कम 2018 में इसकी कहानी असल में स्टार्ट हुई है ना, जहाँ से ये शुरुआत हुई है। 2018 से कंटिन्यूसली 2 साइक्लोन आना, फिर बारिशें होना इतनी बेहद, और फिर ये जो है वहां से आहिस्ता आहिस्ता होके और यहाँ तक आना। जब एक दफा ये पॉपुलेशन आ जाती है, ट्रांस बाउंड्री पेस्ट है, ये कोई हमारे यहाँ नहीं बरीड हुआ, क्योंकि वो एक तो जून से लेकर जुलाई के 15 तक ये डिस्टर्ब करेगी क्रॉप्स को, क्योंकि रास्ता इनका वही है, क्रॉप्स को से गुजर के ये डेजर्ट जाएगी। उसके बाद वापसी का सफर इनका अक्टूबर से लेकर कोई नवंबर के 15 तक होगा, अगर नॉर्मल मानसून रहे तो उस वक्त भी ये डिस्टर्ब करेगी। अभी तो क्रॉप्स इसके जो अफेक्ट हो रहे हैं वो कॉटन मेजर है, उसके बाद मेज और थोड़े बहुत और क्रॉप्स है, और जब वापसी इसकी होगी तो फिर अगर तो अर्ली निकल जाती है फिर तो ठीक है, अगर बारिशें पिछले साल की तरह लेट तक हुई तो फिर गंदम भी अफेक्ट हो सकती है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक रिपोर्ट देख रही थी, BBC पे थी कि जी कुछ हमारे किसान जो हैं वो ये कह रहे हैं कि किसानों से कहा गया है कि आप टिड्डी दल को पकड़ें, और हुकूमत की जानिब से कुछ ऐसी जगह बनाई गई हैं जहां पर आप इनको जाकर बेच सकते हैं, फरोख्त कर सकते हैं। कुछ ये कहानी हमें समझाएंगे क्यों खरीदी जा रही है टिड्डी दल, और फिर से किया क्या जाता है? अच्छा, साथ में अब ये भी बताइएगा कि जैसे आपने बात की है कि काफी सारे ममालिक इससे नंबरद आजमा हो रहे हैं, और आपने कहा कि अगर हम पाकिस्तान इसको खत्म भी कर दें तो बाकी ममालिक में ये दोबारा से इसकी प्रोडक्शन बढ़ रही है और दोबारा से हम पे हमला हो सकता है। तो आप इस बारे में बताइएगा कि जो तमाम तर ममालिक हैं इनकी कोई मुश्तरका काविश भी इस हवाले से हो रही है जिसमें मुश्तरका मशक़ें वगैरह अगर कुछ शामिल हो? जी, पहले सवाल का मैं जवाब दूंगा। वो जो फरोख्त वगैरह खरीदो फरोख्त उसका होना, असल में इस टिड्डी दल में कोई प्रोटीन है कोई 62% की, और प्लस में कोई 14% इसमें फैट्स है, जिसकी वजह से ये एक तो खाया जाता है, लेकिन चूंकि हम चूजी हैं हम नहीं खाते। डेजर्ट के लोग इसको, जो थरपारकर का या इसका डेजर्ट है नगर पारकर का, वहां पे वो खाते हैं, लेकिन सारे तो नहीं, बहुत थोड़ी पॉपुलेशन है वो। लेकिन ज्यादातर जो खरीदो फरोख्त है वो प्रोटीन इसमें बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से ये पोल्ट्री फीड में इस्तेमाल हो रही है। एहतियात करने की ये जरूरत है कि हम ज्यादातर इसको मार भी रहे तो पॉइजनस कोई फीड में यूज मतलब हो न जाए, इसलिए बेहतर यही है कि जो लाइव है या जिंदा है उसको ही फरोख्त की जा रही है। जबकि दूसरा सवाल जो आपने कहा, ये डिफरेंट कंट्रीज में पाई जा रही है, तो मुश्तरका कोशिशें के हवाले से
तो हमारे पास जो पूरी दुनिया में 3 रीजन पे कमीशन बनी हुई है। एक तो वेस्टर्न रीजन है अफ्रीका के, जिसमें 10 ममालिक सही, और सेंट्रल रीजन है जिसमें अफ्रीकन कंट्रीज भी आते हैं, प्लस में अरेबियन पेनिनसुला जिसमें यमन वगैरह आते हैं, यमन, सऊदी अरेबिया। उसकी एक कमेटी है, कमीशन बनी हुई है, उसमें 16 ममालिक है। और फिर एक हमारी साउथ वेस्ट रीजन है जिसपे कमीशन बनी हुई है, जिसमें ईरान है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है और इंडिया है। ये तीनों की मुश्तरका कोशिशें होती हैं, रीजनल मुश्तरका कोशिशें भी की जा रही हैं, आप लोग भी, और खासतौर पर PARC जो है वो भी रिसर्च कर रहा है, कोशिशें की जा रही हैं इससे निपटने की। डॉक्टर इसहाक मस्तोई साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे और अपने तजुर्बात जो भी अभी तक हुए हैं या रिसर्च हुई है, कहाँ तक पहुंची है, बाकी ममालिक क्या कर रहे हैं, इस पर बात कर रहे थे। आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, जब हम बात कर रहे हैं मुल्क में टिड्डी दल के हवाले से कि किस तरह से उसका अटैक जारी है, तो आपको ये भी बता दें कि जैसा कि अभी डॉक्टर साहब भी फरमा रहे थे, इस पर इसके खिलाफ जो ऑपरेशन किया जाना चाहिए बिल्कुल भरपूर अंदाज में जारी है। हमें ये बताया जा रहा है कि 48 अजला ऐसे हैं मुल्क के जहाँ ये मौजूद है, तो उन 48 के 48 अजला में ये काम जारी है। कहीं भी ऐसा कुछ नहीं है कि जी बलूचिस्तान के किसी जिले को इग्नोर किया जा रहा हो, बल्कि जहाँ जहाँ इत्तलात मिल रही हैं कि यहाँ पहुंच रही है या पहुंचने वाली है, वहाँ हेलीकॉप्टर्स के साथ और तैयारों के साथ इस पे किया जा रहा है। बिल्कुल, और इसमें मजीद बात भी करेंगे, प्रोग्राम में मजीद मौज़ूआत को भी शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। पाकिस्तान की दास्तान, इसके लिए की गई जिद्दोजहद और इसका हुसूल रहती दुनिया तक इंसानों के लिए रहनुमा रहेगी कि किस तरह अजीम मुश्किलात से नबुर्द आसमां हुआ जाता है। वेलकम बैक जी। और प्रोग्राम में एक बार फिर से हम बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से, क्योंकि ये वो टॉपिक है, ये जो मौजू है जिस पर सभी लोग बात कर रहे हैं। कहा यह जा रहा है घर पर रहिए, महफूज रहिए, और मुल्क भर में अब तक बताया जा रहा है कि मजमूई तौर पर 34,000 के करीब ऐसे लोग भी हैं जो सेहतयाब हुए हैं। कल इनमें से एक दो लोगों के जो इंटरव्यूज हैं वो हमने आपसे शेयर किए थे, और ये शेयर करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था ताकि आपको ये बताया जा सके कि मायूस नहीं होना है, घबराना नहीं है, डरना नहीं है, बल्कि इससे लड़ना है। और आज ऐसी ही एक बात की गई है। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर की जानिब से इस्लामाबाद में मौजूद थे, मीडिया से बात कर रहे थे, और कहना उनका यही था कि जैसे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज बताया है कि इस महीने के आखिर तक यानी जून में 1000 ICU बेड जो हैं वो यकीनी तौर पर फराहम कर दिए जाएंगे तमाम अस्पतालों में। और ये भी कहा है कि इससे जो अगला महीना है यानी जुलाई का, इसमें इस्तादाद कार में मजीद इजाफा किया जाएगा। किस तरह से इस्तादाद कार में इजाफा किया जाएगा, इस पर उन्होंने बात की। क्या बात की, आपको दिखाते हैं। फैसला किया है कि वफाकी हुकूमत जून के महीने के अंदर 1000 ICU बेड्स जिनके ऊपर ऑक्सीजन अवेलेबल होगी उसके इजाफे की जिम्मेदारी ले रही है, और ये काम हम सूबों की मुशावरत के साथ करेंगे। जुलाई के महीने के अंदर मजीद जो इसके अंदर इजाफा करने जा रहे हैं वो भी हम आपको बताएंगे। तो एक तो ये फैसला हुआ है। दूसरा जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, हमारा जो सेहत का निज़ाम है, हमारे अस्पताल जो हैं, उनके अंदर जो अस्पताल का अमला है उनकी जो जरूरत है, PPEs वगैरह तो प्रोवाइड करते रहे, लेकिन उसके अलावा जो जरूरतें हैं और अस्पतालों की जरूरत, क्योंकि वो भी एक वक्त बाकी जिस तरीके से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्से जो हैं वो दबाव का शिकार हैं, अस्पतालों के अंदर भी जो है वो उनको मदद की जरूरत है। उस पूरे पैकेज का जायजा लिया गया है। उसके ऊपर फैसला ये हुआ है कि आज 6:30 बजे हम दोबारा मिलेंगे और इंशाअल्लाह ताला उसके अंदर एक पैकेज फाइनलाइज करेंगे जो अस्पतालों के लिए खुसूसी तौर पे हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के लिए होगा।
بالکल जी, तमाम सारे इक़दाम किए जाएंगे अस्पतालों के लिए, खुसूसी तौर पर जून और जुलाई के महीनों में। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोरोना से बहुत ज़्यादा खौफज़दा दिखाई दे रहे हैं और कुछ तो ऐसे हैं कि वो इसको मानने को ही तैयार नहीं है सिरे से। ये इतना ज़्यादा तज़ाद क्यों है सोच के अंदर, इसी पर बात करने के लिए हमने राबिता किया है डॉक्टर आफ्ताब हुसैन साहब से, माहिर नफ्सियात हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर आफ्ताब साहब। डॉक्टर साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? डॉक्टर साहब से हम कोशिश करेंगे कि राब्ता करें, लेकिन बात वही है कि तजाद बहुत ज्यादा पाया जा रहा है। हमने खुद बहुत सारे लोगों की बातें सुनी हैं जो ये कहते हैं जी कि क्या कोरोना, ये तो बस एक महज एक ड्रामा है, अमेरिका की तरफ से रचाया गया है, चाइना ने शायद कोई ऐसी चीज की है, मुख्तलिफ ममालिक पे इल्जाम डालने की कोशिश की जा रही है। और कुछ तो ऐसे हैं यहाँ पर मौजूद लोग जो गवर्नमेंट को ब्लेम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इसकी वजह क्या है? तालीम की कमी है या कोई और चीज है जो लोगों को इस पर यकीन करने से रोक रही है? इस पर हम बात करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर आफ्ताब हुसैन साहब से हम कोशिश करेंगे राबिता करें। डॉक्टर साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब से हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा, जैसे ही उनसे हमारा राब्ता होता है और उनसे पूछ लेते हैं, जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपको आवाज आ रही है? जी वालेकुम, जी बिल्कुल। डॉक्टर आफ्ताब साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमारे न्यूज शो के लिए वक्त निकाल रहे हैं। बात हम ये कर रहे हैं, एक ही सोसाइटी हमारी, एक ही हमारा मुआशरा, एक ही मुल्क, इतनी तजाद है लोगों की राय के अंदर। कुछ लोग ये कहते हुए महसूस होते हैं कि जी महसूस क्या होते हैं बल्कि कह रहे हैं कि जी कोरोना तो है ही नहीं, इसका तो कोई वजूद ही नहीं है। और कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं जी कि कोरोना तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, फौरी तौर पर लॉकडाउन कर देना चाहिए। ये एक ही मुआशरे में रहते हुए इतना ज्यादा ज़हनी तजाद क्यों, क्या वजह समझते हैं आप इसकी? उसकी वजह ये है कि देखिए, एक तो सोशल मीडिया का बहुत ज्यादा इस्तेमाल, लोग गैर मुस्तफ़िका इत्तलात के ज्यादा जो है वो काम करते हैं। जो गवर्नमेंट की ऑफिशियल सोर्सेज हैं, साइट्स हैं, उन पे इंफॉर्मेशन लेने की बजाय मतलब जो सोशल मीडिया साइट्स हैं उनसे ज्यादा वो लेते हैं और पैनिक की सिचुएशन क्रिएट हुई है। अब इन कंट्रोवर्शियल सीरीज की जो है ना वो दम तोड़ती जा रही हैं, जितने ज्यादा केसेस होते जा रहे हैं। अब हर घर में किसी न किसी का कोई न कोई रिश्तेदार इस मसले का शिकार है। तो मैं ये समझता हूँ कि लोगों को जो मुस्तफ़िका ज़राए हैं उन पे जो है वो काम करने चाहिए, बजाय के सोशल मीडिया और इस तरह से जो है जहाँ पे इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोसेस्ड आपको नहीं मिलती, ठीक है, इंफॉर्मेशन नहीं मिलती और अल्टीमेटली लोग पैनिक सिचुएशन का शिकार हो जाते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि चूंकि कोरोना वायरस के फैलाव के साथ ये बात सबसे पहले कही जाती है कि समाजी दूरी का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। इस हवाले से कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि अपने रिश्तेदारों, अजीजों कारिब और दोस्तों के साथ भी बहुत कम मिल रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि जब ये कोरोना वायरस की सूरत हाल मामूल पे आ जाएगी तो जो समाजी दूरियां लोगों के दरमियान पैदा हुई हैं, इसके कोई असरात मुरतब होंगे हमारी शख्सियात पर? हो सकता है सर, बिल्कुल यकीनी तौर पे। लेकिन देखें, हम एक चूंकि ग्रुप क्राइसिस का शिकार हैं, पूरा मुल्क, पूरी दुनिया में इस तरह के जो है वो मसाइल हैं। लोगों को भी समझ लेना चाहिए कि ये एक टेम्परेरी कैफियत है, ये भी साल बाद, 6 महीने बाद ये चीजें खत्म हो जानी है और आहिस्ता आहिस्ता उनको अपने उस मयार जिंदगी के साथ या तर्ज जिंदगी के साथ चीजों को जो है ना वो अडॉप्ट कर लेना चाहिए। और जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, वापस हो सकता है कि वो चीजें कुछ लोग जो समझने के तौर पे कमजोर हैं या शिकार हैं, वो लोग हो सकता है तो उनकी शख्सियत में मसाइल आए हैं। जनरल पॉपुलेशन में बहुत ज्यादा चांसेस नहीं है कि किसी नफ्सियाती उलझनों का शिकार हो। अच्छा डॉक्टर साहब, कोरोना के बाद क्या होगा, इस पर तो मेरे ख्याल में बेहतर यही होगा कि हम कोरोना के बाद ही बात करें और को दुआ करें कि इससे जल्द हमारी जान छूट जाए और ये खत्म हो जाए। ये फरमाइएगा कि अभी जो तशद्दुद का बढ़ता हुआ रुझान है मुख्तलिफ फैमिलीज के अंदर, एक रिपोर्ट ऐसी भी शाया हुई, CNN पर बताया गया कि जी जो तलाक की शरह है वो बढ़ती चली जा रही है, खासतौर पर जो यूरोपीय ममालिक हैं उनके अंदर। क्या वजह है इसकी? सिर्फ ये कि समाजी दूरी या कोई और डिप्रेशन, खासतौर पर ये क्या कोरोना ही का डिप्रेशन इसको कहा जाए? कोरोना भी हो सकता है। असल में इसमें देखिए ना, बहुत सारे क्राइसिस का जब कोरोना आया उससे फाइनेंशियली भी अनस्टेबिलिटी आ गई और भी घर में जो है वो आप कॉन्टिन्यूसली मैक्सिमम टाइम आपको घर में स्पेंड करना पड़ता है। तो वहाँ घरों में रहते हुए कुछ इस तरह की चीजें जो है वो मसाइल का शिकार लोग हो जाते हैं, जिसकी वजह से डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस बंदो पाकिस्तान में भी बहुत बढ़ रहे हैं। मैं लास्ट टाइम रिपोर्ट पढ़ रहा था कि लाहौर में सोसाइटी में वहाँ भी बहुत ज्यादा तशद्दुद के केसेस रिपोर्ट हुए थे। इस वजह फाइनेंशियल क्राइसिस भी समटाइम्स सम एक्सटेंट जो है वो है।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنی قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا اور اپنی قیمتی رائے سے ہمارے دیکھنے والوں کو آگاہ کر رہے تھے، اور کورونا وائرس کے حوالے سے ہی بات چیت ہو رہی تھی۔ تو کورونا وائرس کو اگر اب ہم عالمی سطح پر دیکھیں تو پوری دنیا میں اس نے اپنے پنجے گاڑ دیے ہیں اور کیسز میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور اب متاثر ہونے والے جو افراد ہیں ان کی تعداد 71 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، اور آئے روز نئے کیسز مختلف ممالک میں رپورٹ کیے جا رہے ہیں، اور اموات کا سلسلہ بھی اسی طرح چل رہا ہے، اور 34,68,000 ایسے لوگ ہیں جو کہ اس سے مکمل طور پر صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر مشرق وسطیٰ کی بات کی جائے اور گلف اسٹیٹس کی بات کی جائے تو سعودی عرب بھی ان 15 ممالک میں شامل ہو گیا ہے، جہاں پر اب 1 لاکھ سے زائد افراد وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں۔ اگر اپنے پڑوسی ملک بھارت کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی کورونا وائرس بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، اور تقریباً 2.5 لاکھ سے زائد کیسز بھارت میں بھی رجسٹر ہو چکے ہیں۔ امریکہ تو ظاہر خبروں میں ہے ہی، کیونکہ امریکہ میں سب سے زیادہ کیسز دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور رپورٹ کے مطابق امریکہ میں اب تک 20,07,000 کیسز اور اس کے ساتھ ساتھ 1,12,469 اموات سامنے آئی ہیں۔ اس کے بعد برطانیہ کا نمبر آتا ہے جس کے اندر 40,542، جبکہ برازیل میں 37,312 سے زیادہ افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ میرے خیال میں یہاں سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے، جس طرح سے دیگر ممالک کی ہم نے بات کی ہے، دنیا بھر میں ہم اپنے ناظرین کو یہ بھی بتا دیں یہاں پر کہ جو کل اموات ہوئی ہیں اس کی وجہ سے وہ 4,06,000 سے تجاوز کر گئی ہیں۔ جو لوگ بچ گئے ہیں ان کی تعداد تو ہم نے آپ کو بتائی دی ہے، 34,68,000 ہے۔ وہ اس کا شکار ہونے کے بعد، یعنی ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے کہ موت کے منہ سے وہ لوگ واپس آئے ہیں، لیکن جی 4,06,000 لوگ جو ہیں وہ اپنی جان گنوا چکے ہیں، اور یہ صرف 4,06,000 لوگ نہیں ہیں بلکہ یہ 4,06,000 فیملیز ہیں جن کا اتنا بڑا نقصان ہوا ہے کرونا کی وجہ سے۔ اور بہت سارے ایسے لوگ جو یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ جی کرونا کا وجود نہیں ہے، انہیں چاہیے کہ وہ ایسی فیملیز کو سرچ کریں، گوگل پہ جائیں، یوٹیوب پہ جائیں، ان کا درد سنیں، ان کا دکھ سنیں، تاکہ ان کو احساس ہو کہ کرونا جو ہے واقعی وجود رکھتا ہے اور واقعی ہمیں احتیاط کی ضرورت ہے۔ بہرحال جی یہ تمام باتیں جو ہے ہمارے ممالک کے اندر کی جا رہی ہیں۔ امریکہ کی ہم بات کر رہے ہیں، وہاں ہم نے آپ کو یہ تو بتا دیا کہ جی ٹاپ پر جا رہا ہے کرونا کیسز کو لے کر، لیکن آج کل ویسے بھی ٹاپ پر دکھائی دے رہا ہے ہمیں امریکہ احتجاج کو لے کر۔ احتجاج ہو رہا ہے جب سے جارج فلائیڈ کو یہاں پر اس کا مرڈر کیا گیا، اس کو قتل کیا گیا، پولیس اہلکار کی جانب سے اس کی گردن پر جب ایک گھٹنا رکھا گیا اور اس نے بار بار یہ اپیل کی کہ اسے سانس لینے دیا جائے، لیکن پولیس اہلکار نے اس کی ایک نہیں سنی۔ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ میں پولیس اصلاحات لانے کے لیے تمام لوگ ہی تقریباً باہر سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ وائٹ ہاؤس بھی محفوظ نہیں رہا ہے، بعض اوقات ہم نے دیکھا کہ اس کی بتیاں جو ہیں، اس کی لائٹس جو ہیں وہ آف کر دی گئیں، بتیاں گل کر دی گئیں، صرف اس لیے کہ مظاہرین جو ہیں وہ اندر نہ پائیں۔ اور ایک موقع پر تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو صدر ٹرمپ ہیں انہوں نے یہ اعلان کیا کہ اگر مظاہرین نے یہاں دیوار پھلانگنے کی کوشش کی، اندر داخل ہونے کی کوشش کی، تو ان کے پاس جو پالتو کتے ہیں ان کے جو بہت ہی خونخوار ہیں وہ ان کو چھوڑ دیں گے۔ یہ دیکھیں جی کس طرح سے ٹرمپ کے ساتھ کیا سلوک لوگ کرنا چاہ رہے ہیں، سارا غصہ جو ہے، سارے جو جذبات ہیں ان کا اظہار ٹرمپ کے مجسمے پر کیا جا رہا ہے، ان کو ایک لیک کے اندر، ایک جھیل کے اندر پھینک دیا گیا ہے۔ توڑ پھوڑ کتنی ہو رہی ہے امریکہ کے اندر یہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں امریکہ کے اندر موجود نسلی تعصب کے خلاف۔ یہ کہا جا رہا ہے لوگوں کی جانب سے کہ جی باہر نکلیں، اور لوگ باہر نکل بھی رہے ہیں، لیکن سیکورٹی اہلکار جو ہیں انہیں روکنے کے لیے بھرپور کوشش کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور بہت ساری جگہیں ایسی ہیں جہاں پر یہ اقدامات جو پولیس کی جانب سے ہو رہے ہیں یہ ناکام ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف امریکہ بلکہ اب تو پوری دنیا میں تمام لوگ جو ہیں وہ اس کے خلاف باہر آ گئے ہیں، اور جو برطانیہ ہے وہاں پر غلاموں کی خرید و فروخت کرنے والے کا مجسمہ اکھاڑ کر پھینک دیا گیا، اور اس کے حوالے سے تمام لوگ غم و غصے کا شکار ہیں۔ سبھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی نسل پرستی دیکھنے کو مل رہی ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، کیونکہ تمام لوگ انسان ہیں، اور جیسا کہ ہمارا مسلمانوں کے لیے تو یہ بات بھی ہے کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر برتری حاصل نہیں ہے، تو ویسے ہی تمام کے تمام انسانوں کو ایک جیسا ٹریٹ کرنا چاہیے، اور کسی کو بھی نسلی امتیاز کا شکار نہیں بنانا چاہیے۔ اس حوالے سے پوری دنیا میں لوگ باہر آ گئے ہیں، اور شدید غم و غصے کا اظہار اس وقت کیا جا رہا ہے۔ مزید خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ ملک بھر میں اب تک جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ 34,000 سے زائد افراد ایسے ہیں جنہوں نے کورونا وائرس کو شکست دے دی ہے، اور وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 24 گھنٹوں کی اگر بات کی جائے تو
4,728 ऐसे अफराद हैं जिनके अंदर इस कोरोना वायरस की तशखीस की गई है और उनके अंदर कोरोना वायरस को देखा गया है। जी, और जैसा कि हमने कल आपको बताया था, जब 98,000 से केसेस ऊपर हुए थे कि इनकी तादाद 1 लाख से ऊपर भी जा सकती है, जब हम आज बात कर रहे होंगे, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। 1 लाख से ज्यादा मुतासरा अफराद इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, लेकिन हमें ये नहीं समझना चाहिए कि मुतासरीन की तादाद सिर्फ 1 लाख है, क्योंकि ये वो 1 लाख लोग हैं जिनके टेस्ट हुए हैं, जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बहुत सारे लोग हम में से ऐसे हैं जिन्होंने टेस्ट ही नहीं कराए हैं सिम्टम्स आने के बावजूद, और बात वही है क्योंकि हम लोग यकीन ही नहीं कर रहे हैं, और जो लोग यकीन नहीं कर रहे हैं वो सिर्फ अपने लिए गलत नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने इर्द गिर्द मौजूद जो उनके प्यारे हैं उनके लिए भी गलत कर रहे हैं। अगर आप में से किसी में भी सिम्टम्स मौजूद हैं और आपको खुद से अगर प्यार नहीं है, तो खुदारा जो आपके बच्चे हैं, आपकी फैमिली में जो दीगर लोग हैं, आप उनका सोचिए, अपना टेस्ट जरूर करवाइए, बिल्कुल नहीं डरिए, बिल्कुल नहीं घबराइए। कुछ ऐसा नहीं होगा कि कोई आपको जबरदस्ती पकड़कर अस्पताल में रख लेगा। अगर आपकी हालत ज्यादा खतरे में नहीं है तो आपको अपने घर के अंदर ही कारंटीना करने की इजाजत दी जाएगी, तो जरूर जाइए, अपना टेस्ट करवाइए। बिल्कुल, इस हवाले से जानेंगे कि सुबह सिंध में कोरोना वायरस की क्या सूरत हाल है और वहां पर क्या इकदाम किए जा रहे हैं। इस हवाले से आसिम रिजवान ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए आपको दिखाते हैं। 18वीं तरमीम के तहत सेहत का शोबा सूबों की जिम्मेदारी है। ताहम गुज़श्ता 5 साल के दौरान सूबा सिंध को सेहत के शोबे की मद में 5 खरब रुपए दिए गए। सूबा सिंध पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा कोरोना से मुतासिर होने वाले सूबों में दूसरे नंबर पर है। सिंध में अब तक कोरोना के 38,108 केसेस रिपोर्ट हुए और कोरोना के 22,600 अमवात हो चुकी हैं। एक्सरसाइज करें, सीधे करें, आपके अंदर जो इम्यून सिस्टम है वो उससे बढ़ाने की कोशिश करें। कोरोना में एहतियात बेहद जरूरी है। मास्क का इस्तेमाल लाजमी, अपने हाथों को बार बार धोएं। इस तरह ही आप अपने आप को और अपने खानदान को इस वबा से बचा सकते हैं। सिंध के अस्पतालों की सलाहियतों में इजाफे और जरूरियात को पूरा करने के लिए नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने 52 नए इजाफी वेंटिलेटर्स भी फराहम किए हैं, जो कि कराची और सक्खर के अस्पतालों में इस्तेमाल किए जाएंगे। कराची में कोरोना मरीजों की इंतहाई निगहदाश्त के लिए 136, जबकि हैदराबाद में 20 वेंटिलेटर्स कोरोना के लिए मुख्तस हैं। जरूरी है कि आप एहतियात करें और मास्क पहने और पानी मुसलसल पिए। ये विटामिन सी जो एंटीऑक्सीडेंट भी है 1000 डेली आपने लेना है। अस्पतालों पे लोड पड़ रहा है, बर्डन पड़ रहा है, डॉक्टरों पे, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज पे इससे बोझ पड़ रहा है अगर आप एहतियात नहीं कर रहे हैं। सिविल इंतजामिया की मदद और तिब्बी साजो सामान की जरूरियात का जायजा लेने के लिए डॉक्टर फैसल सुल्तान की सरबराही में माहिरीन की टीम ने कराची में जिला पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर समेत सिविल अस्पताल, लियाकत नेशनल अस्पताल और आगा खान यूनिवर्सिटी अस्पताल का दौरा किया। अवाम की हिफाजत के लिए ज़ाबिते कार पर अमल दरामद की मुहिम सूबे भर में जारी है, जिसके तहत इंडस्ट्रियल एरियाज, मार्केट्स और ट्रांसपोर्ट को SOPs पर अमल दरामद का पाबंद बनाया जा रहा है। खिलाफ वर्जी की सूरत में जुर्माने भी आयद किए गए हैं। आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। बिल्कुल जी, कारोबारी जिंदगी खोल दिया गया है, लेकिन बहुत सारी जगहों पर यह दिखाई देता है SOPs पर अमल दरामद नहीं हो रहा है और वहां पर दोबारा से कारोबार बंद करवाया जा रहा है। कारोबार की बात हो रही है, बिजनेस की बात हो रही है, मईशत की बात हो रही है, तो हम टेलीफोन लाइन पर हम ले रहे हैं सलमान नकवी साहब को, जो कि माहिर मईशत है, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब। वालेकुम अस्सलाम। सलमान नकवी साहब, बहुत शुक्रिया पहले तो आपके वक्त के लिए। सर, बहुत ज्यादा तनकीद की गई गवर्नमेंट पर, लॉकडाउन किया जाना चाहिए, लॉकडाउन नहीं किया जाना चाहिए। लॉकडाउन किया तो लोगों ने कहा हम तो भूखे मर रहे हैं, लॉकडाउन खोला तो कहा जी हम तो बीमारी से मर रहे हैं। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, जो फैसला किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, लॉकडाउन था लेकिन नरमी थी उसमें बहुत ज्यादा, इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं? क्या वाकई हमारी मईशत के लिए ये फैसला नागुज़ीर था? मैं समझता हूँ कि ये इस सदी को शायद तारीख की सबसे बड़ी ये बर्बादी आफत आई है और इसकी वजह से पूरी दुनिया की और इंटरनेशनल बिजनेस एक्टिविटीज जो है वो मुतासिर हुई हैं और पाकिस्तान की भी हुई है। इस नाजुक मौके पे हमारी हुकूमत ने और वज़ीर आज़म ने बहुत ही समझदारी से और सोच समझ के इक़दाम करें और गिरती हुई मईशत को संभाला दिया है। मुख्तलिफ पैकेजेस दिए हैं, कंस्ट्रक्शन का पैकेज दिया है, शरह सूद को 13.25% से 8% तक घटा है, 5.25% की तारीख में सबसे ज्यादा एक महीने के अंदर इतनी गिरावट कभी भी शरह सूद में नहीं आई
جو موجودہ حکومت نے اتنی تیزی کے ساتھ شرح سود کو گھٹایا، اس کے ساتھ ساتھ پیٹرول آئل کی قیمتیں کمی کی ہیں اور یہ سارے فائدے جو ہیں عوام کو پاس آن کریں، جس کی وجہ سے انفلیشن میں کمی آئی ہے۔ اس کے علاوہ لاتعداد دوسرے پیکیجز دیے گئے ہیں، اسٹیٹ بینک کے ذریعے معیشت کو سہارا دینے کے لیے مختلف پیکیجز دیے گئے جس کے تحت انڈسٹریز کو سستی شرح پہ لون پرووائڈ کرے گئے ہیں تاکہ وہ اپنے ڈیلی ٹو ڈیلی اخراجات کو میٹ آؤٹ کر سکیں، اور اس طرح کی کافی اقدامات ہیں جو ہماری حکومت نے فوری طور پہ کرے اور اس کی وجہ سے الحمدللہ ہماری معیشت کو وہ نقصان نہیں ہو سکا جس کی ہمیں ایکسپیکٹیشن تھی۔ ٹھیک ہے، بالکل جس طرح آپ نے بتایا کہ حکومت مختلف اقدامات کر رہی ہے عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے، لیکن چونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ظاہر ہے ملکی معیشت کو بہت بڑا نقصان ہوا تھا، جس کے بعد یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ دوبارہ سے جو لاک ڈاؤن ہے اس کو کھولا جائے تاکہ جو عام عوام ہے ان کو ریلیف دیا جائے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو لاک ڈاؤن دوبارہ سے کھول دیا گیا ہے اس سے جو ہماری معیشت ہے اس کو کس حد تک سہارا مل سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں اور یورپ میں، امریکہ میں، جہاں پہ یہ وبا نے زبردست تباہی پھیلائی ہے، مگر لاک ڈاؤن کھولے جا رہے ہیں، اور چونکہ معیشت کی تباہی، لاک ڈاؤن کا مطلب ہے معیشت کی تباہی، اور اس سے بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے، ہو سکتا ہے، اور ہماری جو گروتھ ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہو سکتی ہے۔ لہذا ہماری حکومت نے ایک نیا کانسیپٹ دیا جسے اسمارٹ لاک ڈاؤن ہم کہتے ہیں، کہ بھئی تمام SOPs پر آپ عمل کرتے ہوئے ایک خاص ٹائم پیریڈ میں جو ہے آپ اپنا کاروبار کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں، اور یہ لاک ڈاؤن کھولنا بہت ضروری تھا۔ ہمارا ملک جو آلریڈی ایک پسماندہ ملک ہے اور ترقی پذیر ملک ہے، لہذا ہمارا ملک جب یورپ اور امریکہ جیسے ممالک لاک ڈاؤن کھول رہے ہیں اور افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں تو ہم کیسے کر پا رہے ہیں؟ صحیح، بالکل آپ نے صحیح فرمایا سلمان صاحب، لیکن یہ فرمائیے گا ایکسپورٹس جو ہیں وہ اس طرح سے نہیں ہو رہی ہیں، پوری دنیا چونکہ بند ہے، ابھی بھی بہت سارے ممالک میں لاک ڈاؤن ہے، امپورٹ کے بارے میں نہیں سوچا جا رہا ہے، ریمیٹنس جو ہے وہ نہیں آ رہے ہیں، دیگر ممالک میں جو ہمارے پاکستانی موجود تھے ان کی جاب جو ہیں وہ جا چکی ہیں، اور بیرونی سرمایہ کاری کے بھی ابھی آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں، کچھ عرصے میں امکانات اس طرح سے موجود نہیں ہیں جیسے کرونا سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے۔ تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کس طرح سے پھر بہتری لائی جا سکتی ہے؟ کون سے اور ایسے اہم جگہیں ہیں معیشت کے حوالے سے جن پر غور کیا جا سکتا ہے جب ریمیٹنسز نہیں ہیں، جب ایکسپورٹ ہماری نہیں ہے، جب بیرونی سرمایہ کاری ہمارے پاس موجود نہیں ہے؟ نہیں، ایسا ہے کہ ایکسپورٹ میں کمی واقع ہوئی ہے، امپورٹ میں بھی کچھ فرق پڑا ہے اور ریمیٹنسز میں بھی فرق پڑا ہے، لیکن ختم نہیں ہوئی ہے الحمدللہ، ابھی انٹیکٹ ہیں چیزیں۔ اور اب کیونکہ جیسے میں نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی خاص طور پہ یورپ اور امریکہ لاک ڈاؤن کو ختم کرتے جا رہے ہیں، مختلف طریقوں سے ختم کر رہے ہیں، مرحلہ وار ختم کر رہے ہیں، انڈسٹری وائز ختم کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے یہ چیزیں ختم ہو رہی ہیں اس کے بعد یقیناً ہماری ایکسپورٹ، کیونکہ جب دوسرے ملک کا لاک ڈاؤن ختم ہوگا تو ہماری ایکسپورٹ بھی وہاں ہوگی، اسی طریقے سے ریمیٹنس بھی جو آنا تھوڑی سلو ڈاؤن ہو گئی تھی، جیسے جیسے ان ممالک میں لاک ڈاؤن کھلتے جائیں گے اور کھل رہے ہیں تو ہماری ریمیٹنس بھی سنبھلتی جائیں گی، لیکن ہاؤ ایور شارٹ پیریڈ میں یا کچھ عرصے کے لیے یقیناً تھوڑی سی سختی کا سامنا ہے، اور جس کے لیے حکومت نے ڈونرز ایجنسی سے مذاکرات کرے، اور اس کے بعد ہمارے جو قرضہ جات تھے وہ کم از کم 1 سال کے لیے رول اوور ہو چکے ہیں، اب ہمیں 1 سال تک کوئی قرضے کی قسط نہیں دینا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت بڑا ریلیف ملا ہے۔ یہ وہ بنیادی اقدامات ہیں جو شارٹ پیریڈ میں ان تمام ٹھیک ہے، جب قرضوں کی بات کی جاتی ہے تو بالکل اس میں بہت بڑا ریلیف ہمیں ملا ہے، اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے اور دیگر جو چیزیں ہیں ان پر بھی غور کیا جا سکتا ہے، گورنمنٹ کر بھی رہی ہے۔ سلمان نقوی صاحب، آپ کے تجزیے کے لیے، آپ کے وقت کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں اور اب ہم نیوز شو میں کچھ بات کرنے جا رہے ہیں ہماری پاک بحریہ کی، جس نے عالمی یوم بحر پر آگاہی کے فروغ کے لیے ایک معلوماتی ویڈیو جاری کی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ترجمان پاک بحریہ جو ہیں انہوں نے اس ویڈیو کے بارے میں بات کی ہے، کہا انہوں نے یہ ہے کہ جو سمندر کی افادیت ہے اور سمندری ماحول اور وسائل کے تحفظ کے لیے اقدامات جو کیے جانے چاہیے ان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے۔ کیا ہے اس ویڈیو میں، ایک جھلک دیکھتے ہیں۔ اقوام عالم کی ترقی کا راز سمندر اور سمندر میں موجود وسائل میں مضمر ہے۔
سمندر نہ صرف ہماری بہترین آب و ہوا کے ضامن ہیں بلکہ معاشی ترقی، سفارتی رموز اور خوراک کے حصول میں بھی اہم ہیں۔ سمندر اور سمندر میں موجود وسائل کا پائیدار استحکام اقوام متحدہ کی اولین ترجیح ہے۔ اسی لیے ہر سال 8 جون کا دن عالمی یوم بحر کے نام سے منسوب کیا گیا ہے، جس کا مقصد پائیدار سمندری استحکام، ہر قسم کی آلودگی سے اس کا تحفظ اور تمام شعبہ زندگی میں اس سے متعلق آگہی دینا ہے۔ رواں برس عالمی یوم بحر ورلڈ اوشنز ڈے کا موضوع بحری استحکام کے لیے جدت یعنی انوویشن آف سسٹینیبل اوشن ہے، جس میں بحری استحکام کے لیے نئی جدتوں کا استعمال اور غور و فکر شامل ہے۔ ہر سال کی طرح رواں برس میں بھی پاک بحریہ اس دن کو منانے کے لیے بھرپور انداز میں پرعزم ہے اور اقوام متحدہ کی تمام کاوشوں کا ایک اہم شراکت دار ہونے کے ناطے پاک بحریہ سمندر کے تحفظ کی بھی علمبردار ہے۔ سمندری وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے معاشی ترقی کا بیڑا ہو یا پھر سمندر کو ہر قسم کے آلودگی سے محفوظ بنانا، پاک بحریہ کی کاوشوں کو ایک نمایاں حیثیت حاصل ہے، جن میں ساحل سمندر کی صفائی، بندرگاہوں سے ملبہ اٹھانے والے کشتیوں کی تیاری، مینگروز اگاؤ مہم اور سمندر میں ہونے والے تیل کی آلودگی کا صفایا قابل ذکر اقدامات ہیں۔ پاک بحریہ سمندری استحکام کے لیے تمام تر نئی جدتوں سے استفادہ حاصل کرنا جانتی ہے تاکہ تمام سمندری وسائل کے ذریعے ترقی کی جا سکے اور سمندری وسائل کو مستقل بنیادوں پر مستحکم بھی بنایا جا سکے۔ آئیے اس موقع پر ہم سمندروں اور سمندری نعمتوں کے استحکام اور تحفظ کے عزم کا اعادہ کریں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ پاک بحریہ نہ صرف سمندری سطحوں پر ملکی دفاع کے لیے کام کر رہی ہے بلکہ ماحولیات کو بچانے کے لیے بھی اپنے بھرپور اقدامات کر رہی ہے۔ اس حوالے سے نیول چیف جو ایڈمرل ہیں ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ بالکل جی، آپ کو بتا ہی دیتے ہیں کہ انہوں نے کہا کیا ہے۔ آج چونکہ عالمی یوم بحر منایا جا رہا ہے تو پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے اپنا خصوصی پیغام جاری کیا۔ اس پر کہا انہوں نے یہ کہ یہ دن سمندروں کو درپیش خطرات سے محفوظ بنانے کے لیے مربوط بین الاقوامی کاوشیں یقینی بنانے کا دن ہے۔ ہم نے آپ کو یہ خصوصی ویڈیو بھی دکھایا۔ لاہور چلتے ہیں اور لاہور ہم آپ کو اس لیے لے کر جا رہے ہیں کہ جی لاہور میں ایک ایسا علاقہ ہے، ویسے تو پورے پاکستان میں ہی ارطغرل الغازی کے حوالے سے جب بات کی جاتی ہے تو اس کے بہت سارے مداح، بہت سارے فینس موجود ہیں، لیکن لاہور کی آبادی میں یہ ہو رہا ہے کہ یہاں ارطغرل الغازی کے مجسمے لگائے جا رہے ہیں۔ اتنے زیادہ فینس یہاں پر ہو گئے ہیں اس ڈرامے کے حوالے سے۔ معظم الدین نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں کون سا یہ علاقہ ہے اور کون کون سے لوگ ایسے شہدائی ہیں ارطغرل الغازی کے جنہوں نے ان کے مجسمے بنائے ہیں اور اب یہ مجسمے کہاں کہاں نصب ہونے جا رہے ہیں، اس رپورٹ میں جان لیتے ہیں۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے رمضان کے مہینے سے دکھائے جانے والے اسلامی تاریخ خصوصاً سلطنت عثمانیہ کے بارے میں ڈرامہ سیریل ارطغرل الغازی عوام میں بے پناہ مقبولیت اختیار کر گیا ہے۔ لاہور میں ملتان روڈ پر واقع مرغزار کالونی میں ڈرامے کے مرکزی کردار ارطغرل کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ان کی عکاسی کرتے 2 مجسمے لگائے گئے ہیں۔ مجسمے میں ارطغرل کو تلوار کے ساتھ گھوڑے پر بیٹھا دکھایا گیا ہے۔ مرغزار کالونی کے سیکرٹری جنرل کا کہنا ہے کہ مسلمانوں کی تاریخ ایسے عظیم لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی جانب سے ڈرامہ بہت پسند کیا جا رہا ہے، یہی وجہ ہے کہ رہائشیوں کے مطالبے پر مجسمے نصب کیے جا رہے ہیں۔ اسلامی کلچر کا بھی اظہار ہے اور ہم اس کو بھی ایک یادگار کے طور پہ کہ سلطنت عثمانیہ کی ایک یادگار تھی جس کی بنیاد ارطغرل الغازی نے رکھی۔ ارطغرل کو خراج عقیدت پیش کرتے ان مجسموں میں سے ایک مرغزار کالونی کے چوک میں لگایا گیا ہے اور انتظامیہ کی جانب سے چوک کا نام تبدیل کر کے ارطغرل الغازی چوک رکھ دیا گیا ہے، جبکہ دوسرا مجسمہ پارک میں لگایا گیا ہے جو کہ پارک کی خوبصورتی میں اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ مجسمے کو خصوصی طور پر کمالیہ میں تیار کیا گیا ہے۔ اس کی تعمیر میں اسٹیل اور فائبر کا استعمال کیا گیا ہے اور اس کی اونچائی 10 فٹ ہے۔ لاہور میں نصب کیے جانے والے ارطغرل الغازی کے یہ مجسمے سلطنت عثمانیہ کے شاندار ماضی کی علامت ہیں۔ معظم الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ مجھے اقبال بنگش کو اور آسماء اقبال کو دیجیے اجازت۔ کل شام ٹھیک 6 بجے اسی پروگرام کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد
خبر کہیں بھی رونما ہو سکتی ہے، لیکن خبر کو آپ تک پہنچانا وثوق کے ساتھ، حقائق کے ساتھ، یہ صرف پاکستان کا سب سے بڑا ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہی کر سکتا ہے۔ خبر جس پر آپ یقین کر سکتے ہوں، پیچیدہ مسائل کو ایک صراحت کے ساتھ پیش کرنا، کیوں، کب، کہاں، کیسے اور کون، ہم بتائیں گے۔ پاکستان ٹیلی ویژن پر ہر وقت یہ منظرنامہ ہے، منظرنامہ۔ یہاں روز حالات بدلتے ہیں، واقعات بدلتے ہیں۔ کل کے حریف آج کے ساتھی، کل ہوں ساتھی تو آج حریف۔ کہتے ہیں سیاست میں کچھ حرف آخر نہیں، لیکن کیا یہ بدلتے منظرنامے ملک و قوم کے لیے بھی مفید ہیں؟ عوام کو کرپشن سے نجات، انصاف اور اچھے معیار زندگی دیتے ہیں؟ اب رہے کہ تمام بدلتے حالات اور واقعات پر نظر، ہوں گے بے باک سوالات اور پوچھیں گے آپ سے کیا بدلی آپ کی رائے؟ بدلتی رائے دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 7:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ دین اسلام خیر خائی کا الدین و النصیحہ۔ اس وقت کی خیر خائی کیا ہے؟ ہم دیکھیں کن کی طرف؟ ماہرین طب کی طرف، اپنے ڈاکٹر صاحبان کی ہدایات کی طرف، حکومت کی جانب سے آنے والی احتیاطی تدابیر کی جانب۔ احتیاطی تدابیر پہ عمل کرنا یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ میرے نبی رحمت کے فرامین کا خلاصہ کیا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے۔ کیا فرمایا کہ جہاں وبا کی کیفیت آ جائے آپ نے اپنے گھروں کے اندر رہنا ہے، گھر سے باہر نہیں جانا۔ میرے نبی رحمت فرما رہے ہیں کہ النظافۃ من الایمان، کہ صفائی اور ستھرائی یہ تو ایمان کی اساس ہے۔ ہر نماز کے لیے ہم نے وضو کرنا ہے، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے ہم نے ہاتھ دھونے ہیں، اور صابن کا استعمال، کیونکہ اس وقت ایک آزمائش کا وقت ہے۔ نماز میں حاضر ہوں گے، سلام پھیرنے کے بعد اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے، گردن جھکاتے ہوئے، یوں سلام کرتے ہوئے اپنے اپنے گھروں کی طرف جائیں گے اور اپنے کمروں میں اور اپنے حجروں میں بیٹھ کر قرآن مجید کی تلاوت کریں گے اور اس کے ساتھ کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھیں گے۔ ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم حکومت کی دی جانے والی ہدایات کے اوپر پوری طرح عمل کریں، جس طرح کے قرآن کا فیصلہ ہے، جس طرح کے نبی رحمت کا فرمان ہے، جس طرح کے ہمارے 1500 سال دین کے تسلسل کا خلاصہ ہے۔ عوام کے ووٹ کی طاقت عوامی نمائندوں کو اقتدار کے حوالوں تک پہنچا سکتی ہے، اور عوام کی خاطر کیے جانے والے فیصلوں کے ثمرات عوام تک پہنچانا انہی نمائندوں کا فرض ہے۔ انہی عوامی نمائندوں سے پوچھیں گے سوال اور کریں گے عوام کے حقوق کے تحفظ کی بات، عوامی مسائل کے حل کی بات، عوام سے عوام تک۔ دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 8:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ کسی بھی نیٹ ورک سے زیادہ 4G ٹاورز کے ساتھ پاکستانی قوم کا نمبر 1 نیٹ ورک اب ہے صرف زون 4G۔